मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से भी ये सबमिशन करनी चाहूँगा कि हमारे मामलात को जो है वो सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच जो है वो उसे सुनने की हमारी जो है वो इस्तदा है, क्योंकि ऐसे बेंचेस जिनमें ऐसे जजेस बैठते हैं जिन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप को जो है वो सजाएं दी, और ये सिलसिला जो है ये वो बेटे से तनख्वाह ना लेने, तनख्वाह ली नहीं है लेकिन ले सकते थे, रिसीवेबल है, कोई ब्लैक डिक्शनरी है, उससे माने निकाल के जो है मियां नवाज शरीफ को जो है वो सज़ा दी गई। वो एक ऐसी ही सज़ा है जैसी पहले भी हमारी अदलिया की तारीख में ऐसी सज़ाएं हैं कि जिनको जो है वो अवामी सतह पे नहीं, बार की सतह पे भी और अदलिया की सतह पे भी जो है वो तस्लीम नहीं किया गया। आज तक मैंने किसी वकील को जो है वो जुल्फ़कार अली भुट्टो का केस जो है वो बतौर दलील, बतौर आर्गूमेंट जो है वो पेश करते हुए मैंने नहीं सुना। यानी ना अदलिया उसको तस्लीम करती है और ना उसको जो है वो बाज तस्लीम करती है। तो ऐसे जजेस अगर उन बेंचेस में होंगे, यहाँ पे हमारे फैसले होंगे, तो वहाँ पे जो है ये एक जो जुडिशल एक रवायात है, ये उन रवायात से भी जो है ये बात जो है वो मेल नहीं खाती। तो इसलिए हमारी ये सलाह है कि वो केसेस जिनमें, और सियासी केसेस जिनमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो एज पार्टी है, उनमें या तो वो जजेस ना बैठे या फिर जो है वो फुल कोर्ट जो है उन केसेस की जो है वो समाअत करे, या ताकि इंसाफ सिर्फ होना नहीं चाहिए, समझते हैं कि इंसाफ हो रहा होगा, इंसाफ होना चाहिए, लेकिन वो होता जो है वो नजर भी आना चाहिए। अब बेंच में बैठे एक जज साहब, मुअज़्ज़ज़ जज साहब, हमारे लिए बाइस से इज्जत व तकरीम जज साहब जो है वो प्रोसिक्यूटर को मुखातब होकर कहें कि भाई वो कल एक बहुत बड़े मुल्ज़िम की जमानत कन्फर्म हो गई है लाहौर में और तुम वहाँ पे क्या करते रहे हो। तो भाई खुदा का खौफ करो, अदालत से जमानत कन्फर्म हुई है और मियां शहबाज शरीफ जो है वो मुल्क का वज़ीर आज़म है, कानून के मुताबिक है, आइन के मुताबिक है। जिस तरह से आप कानून और आइन के मुताबिक जो है वो एक आला मनसब के ऊपर तशरीफ फरमा है, इसी तरह वो भी एक सियासी मनसब के ऊपर जो है वो बैठा है। तो आप ये कह रहे हैं कि इतना बड़ा मुल्ज़िम और उसकी जमानत क्यों, भी अदालत ने कन्फर्म की है, किसी कोई यानी गवर्नमेंट के मतहत आदमी तो नहीं की, लेकिन हमने इसको भी जो है वो हाईलाइट नहीं किया। लेकिन हम ये समझते हैं कि ये वो सिलसिला जो हमारे खिलाफ वो ब्लैक डिक्शनरी से और रिसीवेबल इनकम से शुरू हुआ है, उसे अब बंद होना चाहिए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से हमारी ये इस्तदा है कि वो हमारे लिए भी जो है वो इंसाफ के असूल जो हैं उन्हें जुडिशल रवायात और कानूनी रवायात के मुताबिक जो है वो आगे बढ़ाए, और जिस तरह से ऐसे मामलात में वो जजेस जो पहले से फैसले कर चुके हों या वो जिस किस्म का जहन जो है वो एक्सपोज कर चुके हों जिसका मैंने जिक्र किया है, तो वो एक हमारी जुडिशरी की रवायात है और बड़ी उम्दा रवायात है, बड़ी ऑनरेबल रवायात है कि उनके ऊपर जो है वो जजेस जो है वो उन बेंचेस में जो है वो नहीं बैठते। इसलिए मैं समझता हूँ कि वो केसेस, अब ये देखें कि 63A का जो केस है, ये केस बुनियादी तौर पे मैं फैसले को गलत नहीं कहता, लेकिन फैसले के ऊपर एक जो है वो कमेंट करना जो है वो मेरा हक है कि ये फैसला जो है इसने हमें इफेक्ट किया। इस फैसले की वजह से हम जो 25 लोग जो हैं वो नाहिल हुए, इस फैसले की वजह से ये 20 जो है वो बाई इलेक्शन हुए, इस फैसले की वजह से जो है वो हमजा शहबाज को दोबारा जो है वो इलेक्शन में जो है वो जाना पड़ा। अब अगर वही फैसला अब अगर दूसरी तरफ वारद हो गया है तो फिर अब जो है वो इनके लिए उस फैसले की और तरह से तशरीह तो नहीं की जा सकती ना।
اب وہی فیصلہ جو ہے، جب اسد عمر ایک خط لکھے اور کہے کہ عمران خان کی پارٹی ہیڈ کی یہ ڈائریکشن ہے، اس کو الیکشن کمیشن تسلیم کرے اور 25 لوگوں کو جو ہے وہ ڈی سیٹ کر دے، اور اس کے بعد جو ہے یہ ضمنی الیکشن ہو، تو کیا اب چوری شجاعت جو ہے وہ پارٹی ہیڈ نہیں ہے؟ اس کا لیٹر جعلی ہے، اس نے اس لیٹر میں کیا پوری صراحت سے نہیں لکھا. تو معاملہ جو ہے کہ یہ ججمنٹ جو ہے یہ اگر ہمارے خلاف 3 جگہ پہ جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ زیر یعنی جو ہے وہ آپریشن آئی ہے، تو ایک جگہ پہ اگر اس کا آپریشن جو ہے وہ پی ایم ایل این کے حق میں ہے، تو پھر پی ایم ایل این کو اس طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ دیوار کے ساتھ جو ہے وہ نہیں لگانا چاہیے. یہ ایک جو فتنہ ہے، یہ جو ایک فساد فی الارض ہے، یہ اس ملک کے لیے، اس قوم کے لیے جو ہے یہ اتنا نقصان دہ ہے کہ اگر لوگوں نے قوم نے اس کا ادراک نہ کیا تو یہ شخص جو ہے یہ اسی طرح سے نوجوان نسل کو گمراہ کرے گا اور اسی طرح سے فتنہ اور فساد کی کوشش کرے گا جس طرح سے اس سے پہلے کرتا رہا ہے. رات بھی اس نے جو ہے وہ کال دی ہے. ہم نے تمام صوبوں کو جو ان کی ریکوائرمنٹ تھی رینجرز کی اور ایف سی کی وہ ہم نے فراہم کر دی ہے، اور تمام صوبوں کو یہ پالیسی دی ہے کہ اگر کوئی قانون کو اپنے ہاتھ میں لے اور اگر یہ لوگ وائلنس پہ آئیں تو پھر بالکل ان کو جو ہے وہ سختی سے نپٹا جائے اور ان کو گرفتار کیا جائے اور ان کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں، اور ہر مقدمے میں جو اس فتنے کا سربراہ ہے اس کا وہ جو ہے وہ ساتھ نامزد کیا جائے تاکہ ان لوگوں کا بہتر طور پہ جو ہے وہ کلاکما کیا جا سکے. اینی کوشچن جی؟ صاحب یہ بتائیے گا کہ کل کا جو الیکشن تھا بلا شبہ چوری شجاعت کے خط نے پوری کی پوری گیم بدل دی، لیکن چوری شجاعت کے خط نے نہیں بدلی، سپریم کورٹ کی ججمنٹ کی وجہ سے بدلی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کل کا جو الیکشن تھا وہ جمہوری روایات سے پورا اترتا تھا؟ جی بالکل، جمہوری روایات کے مطابق کل بڑا پرامن جو ہے وہ اجلاس ہوا، اجلاس کنڈکٹ ہوا، ووٹ جو ہے وہ کاؤنٹ ہوئے. جس ججمنٹ کی بنیاد پہ پہلے 25 ووٹ جو ہے وہ مائنس ہوئے تھے، اسی ججمنٹ ہمارے تو 25 مائنس ہوئے تھے نا، ان کے تو ابھی 10 ہوئے ہیں، اسی ججمنٹ کے اوپر جو ہے وہ ان کے ووٹ جو ہے وہ مائنس ہوئے، اور 176 اور 179 میں جو ہے یہ فیصلہ ہوا. اور اگر انہیں یہ زوم ہے کہ ان کے پاس اکثریت ہے تو وہ عدم اعتماد لے ہیں. عدم اعتماد کسی نے روکا تو نہیں ہے. حیران صاحب یہ کائنڈلی ایک اور سوال کا جواب دیجیے گا کہ جس طرح سے آپ نے ذکر کیا کہ عمران خان یہ ایک ایسا فتنہ ہے جو کہ نوجوانوں کو گمراہ کر رہے ہیں، یہ ناسور ہے اس قوم کے لیے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ آج اکثریت جو ووٹرز کی ہے وہ نوجوانوں کی ہے، تو وہ نوجوانوں میں صلاحیت باقی پارٹیز کیوں اس طرح سے نہیں کر پا رہی؟ نہیں دیکھیں، وہ یعنی یہ کوشش کر رہا ہے وہ اپنے فتنے اور فساد کو پھیلانے کے لیے. وہ یہ نہیں کہ نوجوانوں کو، وہ سب کو جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے وہ، لیکن کیونکہ نوجوانوں میں تھوڑا جو ہے وہ سمجھنے کی صلاحیت جو ہے وہ تھوڑا کیونکہ نوجوان ہوتے ہیں، پرجوش ہوتے ہیں، اس لیے تمام جماعتوں کو بلکہ پوری قوم کو جو ہے وہ اپنی نوجوان نسل پہ توجہ دینی چاہیے. باقی جماعتیں بھی دے رہے ہیں، ہم بھی دے رہے ہیں، اس لیے یہ بھی کسی کے لیے کوئی مختص نہیں ہے. سب کو چاہیے کہ وہ پوری قوم کو جو ہے وہ اس بارے میں جو ہے وہ اعتماد میں ملے اور اس بارے میں جو ہے وہ قوم کو صحیح صورتحال سے. آپ مجھے بتائیں کہ انہوں نے 3 دن پراپیگنڈا کیا کہ جی کرپشن ہو رہی ہے، کرپشن ہو رہی ہے جی. 5 کروڑ پہلے 5 کروڑ سے شروع ہوئے، پھر 10 پہ چلے گئے، پھر 15 پہ، پھر 20 پہ، پھر 40 پہ. آپ مجھے بتائیں کہ اب انہوں نے آصف علی زرداری صاحب کے خلاف کتنی گھٹیا اور توہین امیز گفتگو کی ہے کہ جی وہ پتہ نہیں کہاں سے آگے بیٹھ گیا ہے جی، وہ یہی کام کرتا ہے جی، وہ پیسے لے کے آ گیا جی، وہ پیسے کی بوریاں لے کے آ گیا. آپ مجھے بتائیں کہ چوری شجاعت نے پیسے لیے آصف علی زرداری صاحب سے؟ یعنی کوئی ایک ممبر جو ہے وہ ادھر سے ادھر نہیں ہوا. سارے ممبر جو ہیں انہوں نے اپنی اپنی جماعت کو جو ہے وہ ووٹ دیے، جو ہمارے ساتھ انہوں نے ہمیں دیے، جو ان کے کو دیے. تو آپ مجھے بتائیں کہ پھر یہ 3 دن کا پراپیگنڈا کیوں کیا گیا؟ اور اتنا بے شرم انسان ہے اور اس کے ساتھی بھی اتنے بے شرم ہے کہ کل یہ معلوم کرنے کے بعد کہ جتنے ووٹ آپ لے کے گئے تھے اتنے ہی آپ کو پڑ گئے ہیں 186.
اور آپ کے 10 مائنس ہو کے جس طرح سے ہمارے 25 مائنس ہوئے تھے، رزلٹ جو ہے وہ آپ کے خلاف آ گیا. پھر وہی بکواس کہ جی پیسہ چلا ہے، جی پیسہ چلا. وہ بھائی کہاں پیسہ چلا ہے؟ کس نے پیسہ لیا ہے؟ کس نے دیا ہے؟ یا تو کہو نا کہ جی چوری شجاعت نے پیسے لے کے جو ہے وہ خط لکھ دی ہے. لیکن کوئی بات نہیں، یعنی بے معنی بے بنیاد پراپیگنڈا. اسی طرح سے سندھ ہاؤس میں جی بوریاں جی آ گئی ہیں جی، ڈالر چل گئے جی، پیسہ چل گیا جی، روپے چل گئے جی، کروڑوں روپے چل گئے. اب وہ عدم اعتماد کو ہوئے جو ہے وہ تقریباً 4 ماہ ہو گئے ہیں. آپ مجھے بتائیں کس ممبر کے اوپر ثابت کیا ہے انہوں نے؟ کسی کے خلاف پرچہ، کسی کے خلاف درخواست، کسی کے خلاف انکوائری، کوئی معاملہ نہیں ہے. یعنی یہ محض یہ پراپیگنڈا جو کرتا ہے قوم کے ذہن کو آلودہ کرنے کے لیے، اس پراپیگنڈے کو بے نقاب کرنا اور اس سے سوال کرنا کہ بھئی تم یہ 2 دن 3 دن پراپیگنڈا کرتے ہو، بتاؤ نا آپ کتنے لوگ جو ہے وہ 40 کروڑ کس نے لیا ہے، کس نے دیا ہے؟ یہ چوری شجاعت نے لیٹر لکھا ہے، وہ اس کو کس نے پیسے دیے ہیں، یا کیا چوری شجاعت نے پیسے لیے؟ تو یہ چیزیں جو ہے اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ باشعور پاکستانیوں کو نہ صرف نظر رکھنی چاہیے بلکہ ان کو چاہیے کہ اس کو اینالائز کریں. اور بعض لوگ جو بالکل یک طرفہ پراپیگنڈے کی اور اس کی گمراہی میں آ چکے ہیں، جن کے ذہنوں کو یہ گمراہ کرنے میں کامیاب ہو گیا ہے، ان کو بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں سمجھانا چاہیے، بجھانا چاہیے، اور ان کو بھی واپس جو ہے وہ سینٹی کو پجا لانا چاہیے. پرویز الہی صاحب کا یہ لاسٹ کویشچن جی. پرویز الہی صاحب کا مستقبل کیا ہوگا؟ جو شجاعت صاحب سے تو اللہ پرویز الہی صاحب کا مستقبل جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ اب ہونے چاہیے کہ وہ کیو لیگ سے تو اب وہ باہر ہیں، تو وہ اب جو ہے وہ آج ہی شام کو وہ جائیں بنی گالا، وہاں جا کے پٹا پہنے. تھینک یو. नाज़रीन, वफ़ाक़ी वज़ीर दाख़िला राना सनाउल्लाह मीडिया सां ॻाल्हाए रहियो हो. संदसि चवणु हो त जजिस जो एतिराम आहे. उन्हनि चीफ जस्टिस खे इहा इस्तदा कयां थो त उहे जजिस वीहार आहिनि जेके हक़ ऐं सच जो फ़ैसिलो ॿुधाइनि. चौधरी शुजात चयो वियो त हुकूमत धांधली करे पई. चौधरी शुजात जे ख़त खां पोइ जेको आहे हमज़ा शरीफ़ जे वोटनि जी अक्सरियत थी. संदसि चवणु त PTI जे कंहिं बि ॻाल्हि जो एतबार न करणु घुरिजे. PTI मुसलसल कूड़ ॻाल्हियूं कंदी आहे. वफ़ाक़ी वज़ीर राणा सनाउल्लाह मीडिया सां ॻाल्हाए रहियो हो. सम्झो त इमरान ख़ान पूरी क़ौम खे तक़सीम करणु चाहे थो. जी नाज़रीन, वफ़ाक़ी वज़ीर राणा सनाउल्लाह मीडिया सां ॻाल्हाए रहियो हो. सम्झो त PTI मुसलसल कूड़ ते ॿधियल ॻाल्हियूं कंदी आहे. PTI जी कंहिं बि ॻाल्हि जो एतबार न करणु घुरिजे. संदसि चवणु त चौधरी शुजात हुसैन जे ख़त खां पोइ हमज़ा शहबाज़ जे वोटनि जी अक्सरियत थी ऐं खेसि वोट मिलिया. वफ़ाक़ी वज़ीर राणा सनाउल्लाह मीडिया सां ॻाल्हाए रहियो हो. संदसि चवणु त चयो वञे थो त हुकूमत धांधली करे पई. संदसि चवणु त PTI जी कंहिं बि ॻाल्हि ते एतबार न करणु घुरिजे. PTI मुसलसल कूड़ ते ॿधियल ॻाल्हियूं कंदी आहे. वफ़ाक़ी वज़ीर राणा सनाउल्लाह मीडिया सां ॻाल्हाए रहियो हो. संदसि चवणु त चयो वञे थो त हुकूमत धांधली करे पई. संदसि चवणु त PTI जी कंहिं बि ॻाल्हि ते एतबार न करणु घुरिजे. PTI मुसलसल कूड़ ते ॿधियल ॻाल्हियूं कंदी आहे. जी नाज़रीन, वफ़ाक़ी वज़ीर राणा सनाउल्लाह प्रेस कॉन्फ्रेंस करे रहियो हो, मीडिया सां ॻाल्हाए रहियो हो. संदसि चवणु हो त हुकूमत ते धांधलीअ जा इल्ज़ाम लॻाया पिया वञनि. संदसि चवणु त चौधरी शुजात हुसैन जे ख़त खां पोइ हमज़ा शहबाज़ जे वोटनि जी अक्सरियत थी. अहम ख़बर अवांखे ॾियूं पिया. संदसि चवणु त PTI वारनि जे जंहिं फ़ैसिले ते ख़ुशी मिलाई इहो खेनि ॻिचीअ में पियो. वफ़ाक़ी वज़ीर राणा सनाउल्लाह मीडिया सां ॻाल्हाए रहियो हो. संदसि चवणु त PTI वारनि जंहिं फ़ैसिले ते ख़ुशी मिलाई उहो ई खेनि ॻिचीअ में पियो.
राणा सनावला जो चवणु हो त चयो वञे पियो त हुकूमत धांधली करे पई। संदसि चवणु हो त पीटीआई मुसलसल कूड़ ते ॿधल ॻाल्हियूं कंदी आहे। पीटीआई जी कंहिं बि ॻाल्हि ते एतबार न करणु घुर्जे। संदसि इहो बि चवणु हुयो त चौधरी शुजात हुसैन जे ख़त खां पोइ हमज़ा शहबाज जे वोटनि जी अक्सरियत थी। वॾे वज़ीर जी चूंड सुप्रीम कोर्ट जे हुकुम ते थी आहे। पीटीआई वारा कूड़ियूं ॻाल्हियूं कनि था। संदसि चवणु त पीटीआई वारनि जी कंहिं बि ॻाल्हि ते यकीन न करणु घुर्जे। पीटीआई वारनि जंहिं फ़ैसिले ते ख़ुशी मल्हाई उहो ई खेनि ॻिचीम पियो। राणा सनावला जो चवणु हो त वॾे वज़ीर जी चूंड सुप्रीम कोर्ट जे हुकुम ते थी आहे। पीटीआई वारा कूड़ ॻाल्हाइनि था।